दिलचस्प वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन बटन पर क्लिक कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। पेशकश मीरे कारवां इंतकाम किस्त 22। इस तयशुदा मुकाम से हम बआसानी जेडी मलिक को अगवा करके अपनी पसंद की जगह पर पहुंचा सकते हैं। तुम्हारे इस सिलसिले में क्या ख्याल है? आइडिया बुरा नहीं है, मैंने कुछ सोचते हुए कहा। और फिर पूछा, अगवा के बाद तुम जेडी मलिक को कहाँ पहुंचाने वाले हो? सरजानी टाउन वाले ठिकाने पर, इसने बताया। इस अलग थलग मुकाम पर इससे निमटने में बहुत मज़ा आएगा। इस सिलसिले में तुम थोड़ा जहन दौड़ाओ। वो थोड़े वक्फे के बाद बोला, वजदान तुम बड़ी बेदाग कहानियाँ बुन लेते हो। फैसल के लिए चंद लाइनों का एक पेपर तैयार कर दो। वो फ़ोन पर जेडी मलिक से बोलेगा। जुमले तासीर अंगेज़ और अमल खेज़ होने चाहिए। मैंने जहन दौड़ाया और एकदम चौंकते हुए कहा, तुम्हारा आइडिया जितना उम्दा है ना, इसके लिए स्क्रिप्ट भी इतना ही जानदार होना चाहिए। तुम्हें किसी किस्म की अदाकारी या नकाली की ज़रूरत नहीं। क्या मतलब? वो अजीब नज़रों से मुझे देखने लगा। मैंने खनकार के गला साफ़ किया और कहा, जब असल फैसल हमारे पास मौजूद है तो फिर हम नकल का रिस्क क्यों लें? और सरजानी की तरफ जाने की भी कोई ज़रूरत नहीं। हमारे पास ये एक महफूज ठिकाना है। जब हम फैसल को यहाँ कंट्रोल किए हुए हैं तो जेडी मलिक भी सही, बंदा और बंदा नवाज को एक ही छत के नीचे वक्त गुजारना चाहिए। चौधरी नवाजिश और इसका सपूत चौधरी फैसल जेडी मलिक के दाता और आका हैं। आका और गुलाम के तल्लुक को जुड़े रहना चाहिए। मैं एक लम्हे को खामोश हुआ, फिर सिलसिले कलाम को आगे बढ़ाते हुए कहा, मैं फैसल के लिए एक मौसर लाइनें तख्लीक करता हूँ ताकि हमारा काम आसान हो जाए। अगर ऐसा हो जाए तो मज़ा आ जाएगा। वो मसरूर कुन लहजे में बोला। फैसल से एक खून और जेडी मलिक से दूसरे खून का बदला लेना है। वो जुमला अधूरा छोड़कर मनीखेज़ नज़रों से मुझे तकने लगा। आइंदा 10 मिनट में मैंने शहजाद को अपनी प्लानिंग से आगाह कर दिया। ये प्लानिंग बड़े हंगामी अंदाज में मेरे जहन में तरतीब पाई थी। शहजाद को फैसल के पास जाकर मेरी मर्ज़ी के मुताबिक एक डील करना थी। इस काम के लिए अगर फैसल आमादा हो जाता तो ठीक, वरना हम कोई और राह निकाल लेते। मुझे उम्मीद थी फैसल अपनी आज़ादी की खातिर हमारी बात मानने पर तैयार हो जाता। जरगल को वापस बुला लिया गया था और शहजाद को फैसल के पास पहुंचा दिया गया। मैं इस वक्त मेकअप में था और शहजाद और जरगुल इस राज से वाकिफ़ थे। फैसल के लिए मैं एक नए चेहरे के साथ अजनबी शख्स था और वैसे भी खामोश रहना था। फैसल से मामलाती गुफ्तगू शहजाद को ही करना थी। फैसल को इस ज़ेरे तमीर बंगले के इंतहाई महफूज गोशे में रखा गया था। वो अपनी मर्ज़ी से हरकत तो कर सकता था, लेकिन वो कहीं आ जा नहीं सकता था। बकौल इसके हमने से नथ डाल कर रखी थी। अगर वो चीख पुकार कर भी लेता तो किसी को अपनी तरफ मुतवज्जा ना कर सकता और इसकी हर कोशिश रायगा जाती। पुलिस की कार्रवाई के बाद वो बंगला हमारे लिए और भी ज़्यादा मौजूद और महफूज हो गया था। गोया एक तरह से NOC हासिल हो गया था। अब इस तरफ किसी का ध्यान जाने की उम्मीद नहीं थी। हम फैसल के पास पहुँचे तो वो मुझे देखकर चौंक उठा। शहजाद तो इसके लिए शनासा था, लेकिन मैं नई एंट्री था। शहजाद ने ज़ेरे लब मुस्कुराते हुए फैसल को मुखातिब किया और बोला, लगता है तुम्हारी किस्मत खासी मेहरबान हो रही है। कोई नई चाल चलने आए हो? वो घूरते हुए शहजाद से बोला। शहजाद ने कहा, मेरी नीयत पे शक ना करो, मैं तुम्हें आज़ादी की नोईद सुनाने आया हूँ। तुम आज की तारीख में इस गम की ज़िंदगी से निजात हासिल कर सकते हो, लेकिन अगर तुम थोड़ी सी भी समझ बूझ रखो तो। शहजाद ने इसका जुमला मानीखेज़ अंदाज में घूरा और बोला, तुम किस समझ बूझ की बात कर रहे हो? इसकी आंखों में एक अनोखी सी चमक आई थी। आज़ादी की खबर हर इंसान को बेपनाह खुशी पहुंचाती है और ताकत और इंसान अगर चंद रोज़ के लिए बेबसी और बेकसी की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हो जाए तो आज़ादी इनके लिए एक नेमत की शक्ल इख्तियार कर लेती है और इस आज़ादी के हसूल की खातिर हर बात, हर शर्त, हर मुतालबा मानने को तैयार होते हैं। फैसल का रद्द अमल एन फितरी और हालात के तकाज़ों के यकसर मुताबिक था। शहजाद ने मेरी हदायत के मुताबिक खेल जारी रखा और गंभीर लहजे में बोला, फैसल ये मेरे एक बहुत अच्छे दोस्त हैं, खान बहादुर। बात ख़त्म करते ही इसने मेरी जानिब इशारा कर दिया। फैसल ने बड़ी गहरी और उलझी हुई निगाह मुझ पर डाली। मैंने मुस्कुराते हुए होंठ बंद कर लिए और एक लफ्ज़ भी अदा नहीं किया। शहजाद का सिलसिला कलाम फिर से शुरू हो गया। अगर तुम आज की तारीख में आज़ादी चाहते हो तो इनकी एक फरमाइश पूरी कर दो। मैं तुम्हें बखुशी जाने की इजाज़त दे दूँगा।
فیصل نے ایک نظر مجھے دیکھا اور بولا کس قسم کی فرمائش؟ میرے بجائے شہزاد نے اسے بتایا خان بہادر ایک شخص سے پرانی دشمنی ہے اور اس شخص نے میرے پاس ایک دوست کو بے حساب نقصان پہنچایا ہے۔ اگر تم اس دشمن شخص کو میرے دوست کے حوالے کر دو تو تمہاری جان چھوٹ سکتی ہے۔ وہ ایک پتے کی بات کرتے ہوئے بولا دراصل میں تو وجدان کا قیدی ہوں، اگر تم مجھے کسی شرط کے بدلے آزاد کر دو گے تو وجدان کو کیا جواب دو گے؟ وہ ایک لمحے کو رکا، پھر میری طرف دیکھتے ہوئے بولا اور ابھی تک تو یہ بھی نہیں جانتا تھا کہ مجھے کس شخص کا مطالبہ کر رہا ہے۔ زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، شہزاد نے تسلی آمیز لہجے میں کہا۔ جب میں کہہ رہا ہوں خان بہادر میرا دوست ہے تو اس کا مطلب یہی ہے، یہ وجدان کا بھی دوست ہے۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے وجدان سے فون پر میری بات ہوئی ہے، میں اس کی دی ہوئی ہدایت کے مطابق سودے بازی کر رہا ہوں۔ وہ چند لمحات کے لیے چپ رہا۔ شہزاد کو میں نے جتنا کچھ سمجھایا تھا وہ اسے بڑھ کر پرفارم کر رہا تھا اور خوب پرفارم کر رہا تھا۔ استعار ہنڈیا کو اس نے خوشبودار رنگ دیتے ہوئے اپنی بات جاری رکھی۔ تمہاری اطلاع کے لیے بتاتا چلوں کہ وجدان اپنے ساتھی ساحل کا سراغ لگا لیا ہے اور ایک آدھ گھنٹے میں وہ وجدان کی دسترس میں ہوگی۔ وجدان کی جانسار شعیب گولی کو شدید نقصان پہنچا کر ساحل کو اس چنگل سے آزاد کرا لیا ہے اور اب تک وہ وجدان کے پاس پہنچ چکی ہوگی یا پہنچنے والی ہوگی۔ خود سوچو، اس کے بعد تم اور تمہاری حیثیت وجدان کی نظر میں تو کوڑی کی رہ جاتی۔ وہ تمہارا اچار مربع نہیں ڈالنا چاہتا۔ تم لوگوں سے اس کی جنگ ساحل کی خاطر تھی، جب وہ اس کے قبضے میں آ گئی تو سب کچھ بے معنی ہو کر رہ جاتا۔ وجدان خواہ مخواہ قتل و غارت کو ہرگز پسند نہیں کرتا، اس لیے تمہارے ذریعے اپنے کسی ایک دوست خان بہادر کا بھلا کرنا چاہتا ہے۔ اب یہ تمہاری سمجھ بوجھ پر منحصر ہے کہ تم کس طرح خان صاحب کے کام آتے ہو۔ مقطع کلامی کرتے ہوئے بولا تم نے ابھی تک یہ نہیں بتایا کہ میں کس شخص کو تمہاری اس دوست خان بہادر کے حوالے کروں اور کس طرح۔ میں تو خود تمہارے رحم و کرم پہ ہوں۔ میں تمہیں یہی سب کچھ بتانے جا رہا تھا لیکن چونچ چلانے سے باز نہیں آئے۔ شہزاد نے اسے گھر کا پھر بات جاری رکھتے ہوئے بولا تم اس شخص سے فون پر رابطہ کرو گے، بلکہ ہم تمہارا رابطہ کرائیں گے۔ تم اسے ہمارے بتائے ہوئے ایک مخصوص مقام پر پہنچنے کا حکم دو گے۔ وہ تمہارا حکم سن کر دوڑ کر چلا آئے گا۔ کون دوڑ کر چلا آئے گا؟ وہ ایک مرتبہ پھر شہزاد کی پوری بات سنے بغیر بات بیچ میں کاٹ دیتا ہے۔ شہزاد نے اسے بری طرح جھڑکا۔ لگتا ہے تمہاری زبان میں بڑی خارش ہے، مجھے مجبور نہ کرو کہ میں اس کے گوشت کا لوتھڑا تمہاری منہ سے کھینچ لوں۔ فیصل ناگواری سے باری باری ہم دونوں کو دیکھنے لگا۔ شہزاد نے زہر خون لہجے میں انکشاف کیا تمہارے اس رشتہ دار کا نام جے ڈی ملک ہے۔ جے ڈی ملک؟ وہ اس طرح اچھلا جیسے بجلی کا ننگا تار چھو لیا ہو اور اسے حیرت کے جھٹکے لگ رہے تھے۔ یہ خبر کچھ کم غضب کی نہیں تھی۔ میں ساحل کو دستیاب کر لیا تھا، اس پر جے ڈی ملک کی ہوا لگی کا مطالبہ۔ فیصل کی حالات دیکھنے والی تھی۔ ویسے ایک بات ہے کہ جب شہزاد نے ساحل کے حصول کی بات کی تو میرے دل سے آمین نکلا تھا۔ یہ ایک بے ساختہ جذبہ تھا۔ ہم فیصل سے اچھی خاصی غلط بیانی کر رہے تھے۔ یہ سب کچھ حالات کا تقاضا تھا۔ ہمارا دشمن دودھ پیتے معصوم بچے نہیں تھے اور نہ ہی عبادت گزار نیک اور پارسا انسان۔ وہ جتنے شفاق اور بے رحم تھے، اس کے پیش نظر اسی سلوک کے حقدار تھے۔ فیصل کے اچھلنے پر شہزاد نے کہا ہاں میں اسی جے ڈی ملک کا ذکر کر رہا تھا جو تم لوگوں کا کراچی نیٹ ورک چلا رہا ہے۔ تمہارے باپ نے میاں زاہد حسین کی جگہ اسے دے دی ہے، لیکن یہ ملک سخت نالائق ثابت ہوا۔ اس نے چند روز میں اتنی غلطیاں کی ہیں کہ تمہارا باپ بھی اس سے خوش نہیں، لیکن وہ تو ابا جی کا خاص آدمی ہے۔ فیصل نے درد آمیز لہجے میں بولا اسے کسی دشمن کے حوالے کرنے کے لیے پہلے مجھے بڑے چودھری صاحب سے بات کرنا ہوگی۔ اس کا مطلب ہے تمہیں اپنی آزادی بلکہ زندگی سے کوئی لگاؤ نہیں ہے، شہزاد نے فنکار سے مشابہ لہجے میں کہا۔ کان کھول کر سن لو، وجدان نے تمہیں مکمل طور پر میرے سپرد کر دیا ہے۔ اس کی محبوبہ اسے مل گئی ہے۔ میں اب تمہارے ساتھ جو بھی سلوک کروں وجدان کو اس پر کوئی اعتراض نہیں ہوگا، اور میں تمہارے جسم و جان کو جس عذاب سے گزاروں گا تم اس تکلیف اور اذیت کا تصور کر کے ہی بے ہوش ہو جاؤ گے۔ میں تمہاری روح فنا کر کے رکھ دوں گا۔ فیصل خاصا پریشان نظر آنے لگا۔
اسے اس طرح پریشان دیکھ کر شہزاد نے ایک اور چڑھاوا چڑھا دیا۔ یہ تمہارے ہاتھ میں آیا ہوا آخری موقع ہے فیصل۔ تم نے اپنی آزادی کے لیے ہمارے سیکیورٹی گارڈ سہیل کو 1 کروڑ روپے کی پیشکش کی تھی اور یہ رقم تم اسے جے ڈی ملک سے ہی دلوانے والے تھے۔ اس ڈیل کا جو نتیجہ برآمد ہوا اس پر بات کرنا فضول ہے۔ قسمت کی مہربانی نے تمہیں ایک اور موقع دیا ہے۔ اگر تم اس سے فائدہ نہ اٹھایا تو اس غلطی پر پچھتانے کے لیے تم زندہ نہیں رہو گے۔ شہزاد کے لہجے میں پوشیدہ سنجیدگی تھی، فیصل کو تشویش میں مبتلا کر چکی تھی۔ وہ سہمے ہوئے لہجے میں بولا، میں کس طرح جے ڈی ملک کو تمہارے حوالے کر دوں؟ میں تو خود قید میں بند پڑا ہوں۔ تمہیں اس نیک کام کرنے کے لیے کہیں آنے جانے کی ضرورت نہیں ہے، شہزاد نے وضاحت کرتے ہوئے کہا۔ ہماری مہمان نوازی میں شاید تمہاری یادداشت خاصا دھچکا لگا ہے، خاص طور پر شارٹ ٹرم میموری کا۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے تمہیں بتایا کہ تم صرف جے ڈی ملک کو فون پر ہمارا بتاؤ گے اور اسے ہمارے بتائے ہوئے مقام پر آنے کا کہو گے۔ ہم ملک کو اس مقام سے پک کر کے یہاں لے آئیں گے اور بس تمہاری چھٹی۔ وہ تامن امیز نظر سے باری باری ہم دونوں کو دیکھنے لگا۔ شہزاد نے کہا، میں تمہیں سوچ بچار کے لیے 4 گھنٹے دیتا ہوں۔ اگر تم میری بات ماننے کے لیے تیار ہو گئے تو ٹھیک ہے۔ 8 بجے رات جے ڈی ملک سے تمہارا رابطہ کرواؤں گا۔ اسے اپنے حکم کی تعمیل کرانا تمہارا کام ہے، میں صرف تمہیں ٹپس دے سکتا ہوں، اور اگر فوری طور پر اپنی پناہ گاہ سے روانہ ہو گیا تو 30-35 منٹ میں ہمارے مطلوبہ مقام تک پہنچ جائے گا۔ شہزاد میرے رٹائے ہوئے سبق کو دہرا رہا تھا۔ فیصل نے اس کی بات کے اختتام پر کہا، پناہ گاہ؟ اس کے لہجے میں حد درجہ حیرت تھی۔ شہزاد نے طنزیہ انداز اختیار کرتے ہوئے کہا، جے ڈی ملک کی رہائش گاہ جو قیامت ٹوٹی ہے، اس نے اس پر ٹانگیں رکھ کر فرار ہونے پر مجبور کر دیا اور اس وقت اپنے ایک دوست صفدر کے بنگلے پر نارتھ ناظم آباد میں چھپا ہوا ہے، اور اسی بنگلے کا فون نمبر، اسے تمہاری بات کرواؤں گا۔ میں نے اس رپوش ملک کے لیے جبھی تو پناہ گاہ کا لفظ استعمال کیا ہے۔ فیصل گہری سوچ میں پڑ گیا۔ اس کے انداز سے آمادگی جھلکتی تھی۔ وہ چودھری زادہ تھا اور ان لوگوں کے نزدیک اپنے ملازموں کی حیثیت صرف کیڑے مکوڑوں سے زیادہ نہیں ہوتی تھی، چاہے ایسا شخص جے ڈی ملک ہی کیوں نہ ہو۔ فیصل کی سلامتی کی خاطر درجنوں جے ڈی ملک قربان کیے جا سکتے تھے۔ میں شہزاد کے ساتھ واپس ٹیلی فون والے کمرے میں آ گیا۔ زرگل وہاں موجود تھی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ فیصل کے ساتھ ہم کس قسم کے مذاکرات کر کے آئے ہیں۔ اسے یہ سب کچھ جاننا بھی نہیں چاہیے تھا۔ اس بنگلے پر آئندہ 5-6 گھنٹوں میں جو واقعات پیش آتے وہ خود اپنی آنکھوں سے دیکھ لیتی۔ میں نے فیصل کو سوچنے کے لیے اتنی زیادہ مہلت اس لیے بھی دے دی تھی کہ میں اندھیرا ہونے کا انتظار کر رہا تھا۔ اندھیرا بے پناہ خوبیوں کا مالک ہوتا ہے، یہ بہت سے عیب اپنے سیاہ سینے میں چھپا لیتا ہے۔ ہم اپنے انتقام کی خاطر جو کچھ کرنے جا رہے تھے وہ ایک جرم ہی تھا۔ اندھیرے کی آڑ میں ایسے کام آسانی سے ہو جاتے ہیں۔ تاریکی جہاں گناہ کو جنم دیتی ہے وہیں اسے تحفظ بھی فراہم کرتی ہے۔ چاہے کچھ بھی ہو، تاریکی وفا نبھا جانتی ہے۔ تھوڑی دیر بعد زرگل فیصل کی نگرانی کے لیے وہاں سے اٹھ گئی۔ میں نے شہزاد سے کہا، اب میں چلتا ہوں، شام سے پہلے آنے کی کوشش کروں گا۔ اگر کچھ دیر بھی ہو گئی تو پھر بھی 8 بجے سے پہلے تو ضرور لوٹ آؤں گا۔ میں اسے بتا چکا تھا کہ منہاس باقر نے مجھے اپنے بنگلے پر بلایا ہے۔ ہمارے درمیان ضروری نوعیت کے کچھ معاملات طے ہوئے ہیں۔ پھر میں وہاں سے رخصت ہونے لگا تو شہزاد نے کہا، وجدان، تم چاہو تو اس کو ساتھ لے جاؤ، مجھے تو کہیں آنا جانا نہیں۔ لائٹ گرین کلر کی ہونڈا سیوک پورچ میں کھڑی تھی، تاہم میں اسے لے جانا مناسب نہ سمجھا۔ مجھے تو چند قدم پیدل چلنے کے بعد کوئی ٹیکسی مل جاتی۔ اگر اس بنگلے پر کوئی ایمرجنسی پیش آ جاتی تو وہ گاڑی بہت مفید ثابت ہوتی۔ گاڑی کو تم اپنے پاس رکھو، میں نے فیصلہ کن لہجے میں کہا۔ شہزاد نے اصرار نہیں کیا اور بنگلے سے نکل آیا۔ منہاس باقر کا وہ بنگلہ اپنی تعمیر کے آخری مراحل میں تھا۔ چونکہ مکمل نہیں ہوا تھا اسی لیے میں اسے بار بار زیر تعمیر ہی لکھ رہا ہوں، حالانکہ اس کی تکمیل میں بہت تھوڑا کام باقی تھا۔ یہ بات میری سمجھ میں نہیں آئی تھی کہ منہاس نے تعمیری عمل کو ایک عرصے سے کیوں روک رکھا تھا۔ سچ بات تو یہ ہے کہ اسے اس موضوع پہ بات کرنے کی کبھی مجھے فرصت ہی نہیں مل سکی۔
میں 200-250 गज पैदल चला तो एक टैक्सी मिल गई। मनहास बाकर का बंगला वहाँ से ज़्यादा दूर नहीं था। थोड़ी ही देर में इसके गेट पर खड़ा था। नए गार्ड्स मेरे लिए अजनबी थे, फिर इस वक्त भी अपने असल हुलिये में भी नहीं था, इसलिए जान पहचान का सवाल ही पैदा नहीं होता। लेकिन जब मैंने इन्हें अपना नाम बताया तो वो अटेंशन हो गए। अगले ही लम्हे मुझे एक उजड़े हुए घर के सजे सजाए ड्राइंग रूम में पहुंचा दिया गया। थोड़ी देर बाद मनहास बाकर मेरे पास आया। हमने बड़ी गर्मजोशी से, खामोशी और जज्बाती मामलात पर बहुत संजीदगी से बात की। दूसरे कमरे में आ जाओ, वो सब लोग इधर बैठे हैं। मैंने रस्मी अलैक सलैक में मनहास को अपने हुलिये के बारे में पहली फुर्सत में बता दिया, मगर इसने अभी तक इस रात से पर्दा नहीं उठाया था कि वो मुझे किन लोगों से मिलवाना चाहता है। मैं इसके साथ एक अंदरूनी कमरे में पहुंच गया। फिर मैंने जैसे ही इस कमरे में कदम रखा, मेरा सर खुद ब खुद नदामत से झुक गया। मेरी नज़र वहाँ फरीद पाशा, काजी सुल्तान और शबाना के शोहर झुके बैठे हुए थे। इसी लम्हे फरीद पाशा की आवाज़ मेरी समात से टकराई। वो मनहास बाकर से पूछ रहा था, यार मनहास, क्या ये वाकई वजदान है? इस वक्त तक मनहास ने इन्हें मेरी तब्दील शुदा हुलिये के बारे में कुछ नहीं बताया था। काजी सुल्तान और मनहास का दामाद भी शक ज़दा नज़रों से मुझे देख रहे थे। मनहास ने मुख्तलिफ अल्फाज में इन्हें मेरे बारे में बताकर मुतमिन कर दिया। काजी सुल्तान अपनी जगह से उठा और बाहें वारता हुआ मेरी जानिब बढ़ा। बड़ा तड़पाया है तुमने वजदान, इसके अंदाज में बहुत अपनाइयत थी। मैंने बेख्तियार इसके सीने से जा लगा। वो काफ़ी देर तक मुझे ऐसे ही सीने से लगाए खामोश खड़ा रहा। काजी सुल्तान के बाद फरीद पाशा की बारी आई। लाहौर के आब हवार खालिस खुराक का दिलदार वो शख्स बड़े मोहब्बत भरे अंदाज में मुझसे बगलगीर हुआ और कई लम्हात तक होले होले मेरी पुश्त को थपथपाता रहा। इससे फारिग होकर मैंने शबाना के शोहर की तरफ गया। वो सब लोग मनहास बाकर का गम बांटने आए थे। मनहास ने मुझे इनके बारे में बताया नहीं था, लिहाजा वो मुलाकात मेरे लिए किसी सरप्राइज़ से कम ना थी। दोस्तों पर एहसान नहीं किया जाता। काजी सुल्तान और फरीद पाशा बार बार मेरे तावन और कारनामों को सराह रहे थे, जिससे मुझे और ज़्यादा शर्मिंदगी होने लगी। मैंने काजी सुल्तान की बेटी मुमताज़ को 2 मरतबा बाजियाब किया था। एक दफ़ा जब डाकुओं ने इसे भारी तावन के लिए अगवा कर लिया था, और दूसरी बार साहिल के साथ अगवा की गई थी। मुमताज़ को मेरी राहनुमाई में उमरकोट से बरामद किया गया था, मगर मेरी साहलता हाल मुझसे दूर थी। फरीद पाशा के जवान साल खूब बीवी नायला को भी मैंने एक रात अगवा होने से बचाया था। इन दोनों का एहसान मंदी का इजहार एक तरफ था, लेकिन मैं इस एहसास से बड़ी खुफत महसूस कर रहा था। मेरे सबब मनहास बाकर और फरीद पाशा ने बेहद नुकसान भी उठाया था। अलबत्ता शबाना का शोहर गैर जानबदारी निभाते हुए खामोश बैठा था। वो लोग मनहास के पास ताज़ियत और दिलजोई के लिए आए थे, इसीलिए हल्के फुल्के अंदाज में बातचीत कर रहे थे। इन लोगों से मिलकर मुझे एक अजीब सा एहसास हो रहा था। मैं अपने इस एहसास पर यकीन करने को तैयार नहीं था, और इनमें मनहास बाकर भी शामिल था। मुझे कुछ यूँ महसूस हो रहा था जैसे मैं ज़िंदगी में इनसे आखिरी बार मिल रहा हूँ। ये बड़ा ख़तरनाक सा एहसास था। अगर ये मेरी फीलिंग्स पर मबनी बरहकीकत थी तो इसके 2 मुतालबे निकलते थे। या तो वो लोग किसी बड़े तूफ़ान की लपेट में आने वाले थे, या फिर मेरी ज़िंदगी अनकरीब ख़त्म होने वाली थी। मैंने एक झुरझुरी सी ली और इन तमाम होलनाक ख़यालात को जहन से झटक दिया। इसी लम्हे काजी सुल्तान ने कहा, भाई ऐसे बिल्कुल मज़ा नहीं आ रहा। मैं जिस वजदान से बात करना चाहता हूँ वो चेहरा कहीं नज़र नहीं आ रहा। यार तुमने पर्दादारी क्यों कर रखी है? क्यों मेकअप का घूंघट निकाल रखा है? पाशा ने कहा, काजी साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। अगर हम तुम्हारी ये नई सूरत देखते रहेंगे तो बातचीत में खाक लुत्फ़ आएगा। मनहास बाकर ने मेरी हिमायत में कहा, तुम लोग वजदान को परेशान ना करो। इसने अगर भेस बदल रखा है तो किसी ख़ास मकसद के लिए ये रंग अपनाया होगा। बातचीत तो ऐसे भी हो सकती है, नहीं हो सकती ऐसे बातचीत, काजी सुल्तान ने ताकीदी अंदाज में कहा। फरीद पाशा बोला, और तुम्हें ये ब्राइज़र बनने का इतना शौक़ था तो गंजे भी हो जाते ना। वो बरीक शख्स शोबिस से मुतल्लिक था, और मेरे नए हुलिये के बारीकियों इससे छुप नहीं सकी थी। वो फ़ौरन हकीकत तक पहुंच गया। काजी और पाशा की बातों से मुझे ये भी अंदाज़ा हो गया कि इन दोनों में अच्छी बेतकल्फ़ी थी। ये समझने में भी मुझे
किसी दिक्कत का सामना पेश नहीं आया कि वो लोग मनहास बाकर का दिल बहलाने की कोशिश में छेड़छाड़ कर रहे थे। मैं भी तो वहाँ मनहास का वक़्त बहलाने ही आया था। मैंने बारी बारी मौजूदा अफराद के चेहरों को देखा और खामोशी से उठ खड़ा हुआ। अगले ही लम्हे मेरे कदम वाशरूम की जानिब उठने लगे। मैं कमरे से निकलकर वाशरूम में दाखिल हुआ तो मुझे एहसास हुआ कि मेरे साथ ही अंदर पहुंच गया है। एक मरतबा मुझे बड़ी शिद्दत से महसूस हुआ कि मैं लोगों को इनके चेहरों को हमेशा हमेशा के लिए बिछड़ने वाला हूँ। ये सूरतें मेरे लिए हमेशा ख़त्म होने वाली हैं। बावजूद कोशिश के जब मैं इस एहसास ने मेरा पीछा ना छोड़ा तो मैंने झुंझला कर मेकअप से पीछा छुड़ाने लगा। वो आर्जी मेकअप जो दोबारा तबाह भी किया जा सकता था, और अब मैं इस काम के लिए किसी का मोहताज भी नहीं था। अपने खैरख्वाहों की इस अदना सी शय की कुर्बानी कोई हैसियत नहीं रखती थी। मैं असली वजदान की हैसियत से वाशरूम से निकला तो वो लोग एक मरतबा फिर उठकर मुझसे मिले। ताहम इस बार इन्होंने सिर्फ मुझसे हाथ मिलाने पर इत्तफाक किया। इनके इस 2 बार मिलने ने मेरे एहसास को एक दफ़ा फिर चौंका दिया और मेरे जहन में उभरा, क्या मेरा इख्तिताम आन पहुंचा है? फिर वो चारों सदा के लिए मुझसे जुदा होने वाले हैं। मैंने एक मरतबा फिर जहन को झटका। एक सोफ़े पर बैठकर इनसे बातें करने लगा। मनहास बाकर अभी आया का कहकर वहाँ से जाने लगा तो काजी सुल्तान बोल उठा, कहीं आने जाने की ज़रूरत नहीं, चुपचाप इधर बैठो। फरीद पाशा ने कहा, तुमने वजदान को यहाँ बुलाया और ख़ुद कहीं और चल दिए। मनहास बाकर मेरी तरफ देखते हुए बोला, मैं वजदान ही की खातिर जा रहा हूँ और इसी घर के अंदर हूँ, कहीं बाहर थोड़ा जा रहा हूँ। एक लम्हे के वक्फे के बाद, पता नहीं इसने दोपहर का खाना खाया भी होगा या नहीं। मैं पूरी तरह खा पी कर आया हूँ मनहास साहब, मैंने जल्दी से कहा। इस सिलसिले में किसी तकल्लुफ़ में पड़ने की ज़रूरत नहीं। लंच मैंने सदफ़ के घर पे किया था। मनहास जाते जाते रुक गया और खामोशी से सोफ़े पे बैठ गया। फरीद पाशा ने चौंकते हुए लहजे में कहा, ये सदफ़ वही लड़की है ना जो लाहौर में तुम्हारे साथ घूम रही थी? बिल्कुल वही है भाई, मनहास बाकर ने गिरा लगाई, और पता नहीं वो दुनिया में कहाँ कहाँ इसके साथ घूमेगी। बड़ी ज़िद्दी लड़की है। मनहास बाकर एक संजीदा और मतीन शख्स थे। इसके इस जुमले में तबसरा सा लगता था। पाशा और काजी इसका गम गलत करने में बड़ी हद तक कामयाब हो गए थे। मनहास के इस जुमले में अच्छी खासी खुशी पाई जाती थी। वो एक मुस्बत अलामत थी। मुखलिस दोस्त अपना फ़र्ज़ निभाने की तमाम कोशिशें कर चुका था। फरीद पाशा ने गुफ्तगू के सिलसिले को जारी रखते हुए कहा, भाई काजी साहब, मैंने तो इस लड़की का जिक्र सुनते ही पेशगोई कर दी थी कि ये मुसलसल फ़िल्म है, एक हीरो 2 हीरोइन वाली बेइंतहा जज्बाती फ़िल्म। अगर वजदान सदफ़ के साथ भी थोड़े वाक़यात आगे बढ़ाए तो मैं ज़िंदा किरदारों पर मबनी एक जीती जागती सुपरहिट फ़िल्म बनाने को तैयार हूँ। जिस तरह सदफ़ इसके साथ लगी हुई है ना, इससे तो यही नज़र आ रहा है कि इन दोनों के बाहमी वाक़यात तेज़ी से आगे बढ़ेंगे। मनहास बाकर ने एक पेशगोई कर दी। अगर मैं खामोश बैठा रहता तो ये लोग मुझसे तफरीह का अमल जारी रखते। वो मेरे सच्चे खैरख्वाह मुखलिस दोस्त थे और मैं जानता था काजी और पाशा मुझे टारगेट पर रखकर मनहास को तफरीह में करवाने की कोशिश कर रहे हैं, जिसकी खुशी को तासरात को मनहास पर नज़र भी आ रहे थे। वो रफ्ता रफ्ता अपने गम को भूलता जा रहा था। फरीद पाशा ने मनहास बाकर की बात का टुकड़ा लगाया, तुम ठीक कह रहे हो मनहास, अब तो सदफ़ के घर में लंच भी होने लगे हैं। मैं इस लड़की से मिला हूँ, अपने कज़न के साथ मेरी कोठी पर आई थी। बड़ी आंधी तूफ़ान किस्म की लड़की है वो, मार्शल आर्ट्स की चैम्पियन और मेडिकल की तालिबा। मैं तो सोच रहा हूँ लाहौर पहुँचते ही इस फ़िल्म की इब्तदाई तैयारियाँ शुरू कर दूँ। भाई वजदान की फ़िल्म के लिए स्पेशल यूनिट तरतीब देना पड़ेगा, काजी सुल्तान ने कहा। पाशा, ये आपने खूब बात बताई। वो लड़की डॉक्टर भी बन रही है और लड़ाई भड़ाई के फ़न में भी माहिर है। मेरे दिल में इसे देखने का इश्तियाक जाग उठा है। वो बड़ा अजीब सा कॉम्बिनेशन है। ऐसा वैसा अजीब काजी साहब, मनहास बाकर ने संजीदगी से कहा, लेकिन ये एक हकीकत है। आपने इश्तियाक जागने का जिक्र कर दिया जनाब। वजदान एक फ़ोन करेगा तो वो दौड़ी चली आएगी। सदफ़ से मुलाकात करवाना तो इसकी बाई चुटकी का खेल है। वो इसकी कोई बात नहीं टालती, खुदा खैर करे वजदान की। फरीद पाशा ने शरारत अमेज़ अंदाज में कहा, दो का तजर्बा बड़ा ख़तरनाक होता है, चाहे वो बीवियां हों या महबूबाएँ। ये तो कोई हमसे पूछे। फरीद पाशा ने 2 शादियां कर रखी थी। नायला इसके साथ शहर में रहती थी, जबकि शाहीन नामी पहली बीवी इसके आबाई गाँव
سعید پور میں سسرال میں رہتی تھی۔ اس سے پہلے کہ یہ موضوع کوئی سنگینی اختیار کر جاتا، میں نے قاضی سلطان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، قاضی صاحب اگر آپ صدف سے ملنا چاہتے ہیں تو میں کسی وقت اسے بلا لوں گا، یہ کون سا مشکل کام ہے۔ ایک لمحے کے وقفے کے بعد میں نے پوچھا، اور سنائیں باقی سب کا کیا حال ہے؟ وہ مجھے اپنے علاقے اور حالات سے آگاہ کرنے لگا۔ تھوڑی دیر بعد فرید پاشا اس کے باپ کے انتقال کی تعزیت کر رہا تھا۔ قاضی اور پاشا اکیلے ہی آئے تھے۔ شبانہ کا شوہر اس دوران میں تھوڑی دیر چپ بیٹھا اور پھر اٹھ کے گھر کے اندرونی حصے میں چلا گیا۔ آخر میں نے پاشا سے گلبرگ اور باقی کالونیوں اور کوٹھیوں کے بارے میں دریافت کیا۔ وہ یکدم سنجیدہ ہو گیا، گمبھیر لہجے میں بولا، یار وجدان، تم وہاں لاہور میں بڑا لمبا چوڑا پواڑا ڈال آئے تھے، لیکن بہرحال میں نے سارے معاملات سیٹ کر لیے ہیں۔ ذرا دیر کو رک کر وہ اضافہ کرتے ہوئے بولا، تعلقات کا زمانہ ہے یار، اگر میری جگہ کوئی بھی ہوتا تو لگ جاتا بیچارہ کسی طریق کھڈے میں۔ قاضی دوستی اور تعلق کی تفصیل پنجابی کے اچھے الفاظ سے آشنا تھا۔ فرید پاشا نے پواڑے کا لفظ استعمال کیا تو وہ معنی خیز نظر سے مجھے دیکھنے لگا، جس کے بعد پاشا بولا، وجدان جہاں جاتا ہے وہاں پواڑا ڈال کر ہی آتا ہے۔ اندرون سندھ میں بھی اس نے کچھ کم افراتفری نہیں مچائی تھی۔ پھر ہمارے درمیان گزرے ہوئے واقعات اور حالات پر بات ہونے لگی۔ ممتاز کا دوبارہ اغوا ہونا، لاہور میں پیش آنے والے خون ریز واقعات، پھر کراچی کا ہنگامہ، یہود نواز تنظیم CFK، شعیب غوری چودھری نوازش کا نیٹ ورک، الغرض میری زندگی کے تمام اہم شعبے زیر بحث آئے۔ ایک بات میں نے خاص طور پر نوٹ کی، اور وہ یہ کہ قاضی پاشا ایک مرتبہ بھی منحاس باکر پر ٹوٹنے والی قیامت کا ذکر نہیں کیا۔ یہ دوستی نبھانے کا عمدہ نمونہ تھا۔ ہماری گفتگو ابھی جاری تھی کہ مغرب کی اذان ہونے لگی۔ اس وقت ساحل کا موضوع چل رہا تھا۔ میں فی الحال اس ٹاپک سے بچنا چاہتا تھا، لہٰذا وہاں سے رخصتی کے لیے بولنے لگا۔ مجھے ہر صورت 8 بجے سے پہلے شہزاد کے پاس پہنچنا تھا۔ ملنے اور بچھڑنے کا عمل انسانی زندگی کا حصہ ہے۔ انسان مستقل طور پر کسی ایک حالت ایک مقام پر نہیں رہ سکتا۔ فرید پاشا کو اسی رات واپس لاہور جانا تھا اور قاضی سلطان کو اگلے روز اپنے گاؤں کی طرف۔ تاہم دونوں باری باری مجھ سے بغرگیر ہوئے۔ فرید پاشا نے بڑے شوق سے کہا، انشاءاللہ ہم بہت جلد دوبارہ ملیں گے۔ انشاءاللہ، میں نے مختصر کہا۔ دل میں اچانک ایک بے نام سی بے چینی اور اضطراب بھر گیا۔ میں نے کہنے کو کہہ تو دیا، لیکن میری جو فیلنگز تھیں وہ چیخ چیخ کر شور مچا رہے تھے کہ یہ ہماری آخری ملاقات ہے۔ اس وقت میں نے کسی کو اپنے احساسات سے آگاہ کرنا ضروری نہ جانا اور خاموشی کے ساتھ وہاں سے رخصت ہو گیا۔ بے بسی اس طرح مجبور کیا کرتی ہے۔ وہ سب یہی سمجھ رہے ہوں گے کہ یہ مل بچھڑنے کی معاملات، وہ بھی اپنی جگہ ٹھیک تھے، مگر ان کو کون بتاتا کہ یہ ہماری ابدی جدائی کی معاملات تھے۔ کسی زمانے میں وہ برساتی نالہ ہوا کرتا تھا، بعد میں شہر آباد ہوتے چلے گئے اور یہ پھیلتا چلا گیا۔ بستیاں اور علاقے ایک دوسرے کے قریب آنے لگے تو اس نالے کے اندر سڑک بنا کر PECH سوسائٹی اور مارکیٹ کو آپس میں ملا دیا گیا۔ برساتی نالہ ہالٹ کے نزدیک ریلوے لائن کے نیچے سے گزرتا تھا۔ اس نالے پر بنی ہوئی انگریزوں کے جو بھی پلیاں تھیں وہ انگریزوں کے زمانے کی تھیں۔ ہم نے JD ملک کو شکار کرنے کے لیے اس پلیا کا انتخاب کیا۔ پلیا کے نزدیک دونوں جانب کم از کم 50 گز تک طریق کا راج تھا۔ اکثر پولیس والے اس اندھیرے میں چھپ کر رکشہ ٹیکسی والوں سے ملاقات کیا کرتے تھے اور راستہ خاصا شارٹ کٹ تھا، لیکن رکشہ ٹیکسی والے رات گئے پولیس والوں کے خوف سے ادھر سے جانے کو تیار نہیں ہوتے تھے۔ میرا تازہ ترین معلومات کے مطابق پولیس رات 10:30 کے بعد اپنی کارکردگی کا آغاز کرتی ہے، لہٰذا ہمیں ان کی طرف سے کسی قسم کا اندیشہ نہیں تھا۔ ہم 8:30 بجے اپنے مشن سے فارغ ہو جاتے۔